हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम हैं रियाज़ के एयरपोर्ट पर और आज जो है वो मेरी फ़्लाइट थी सुबह 9:10 पर इस्लामाबाद से शर्म अल शेख के लिए। शर्म अल शेख में यूनाइटेड नेशंस की UNFCCC की जो COP27 होने जा रही है उसको अटेंड करने के लिए मैं जा रही हूँ। वो कॉन्फ्रेंस 6 तारीख यानी संडे से स्टार्ट हो रही है और उसके लिए जो है वो सऊदी एयरलाइंस की ये कनेक्टिंग फ़्लाइट जो है वो मुझे मिली है। सुबह जो है वो 9:10 पर इस्लामाबाद एयरपोर्ट से फ़्लाइट थी और ये 4 घंटे की फ़्लाइट थी। तो यहाँ के जो सऊदी अरबिया के 12 थे, यानी पाकिस्तान के कोई 2 बजे, इसलिए कि सऊदी अरबिया जो है वो हमसे 2 घंटे आगे है। तो उसमें जो है वो हम यहाँ पर हमने लैंड किया है और जो बोर्डिंग पासेस थे वो दोनों वहाँ इस्लामाबाद से ही हमें सऊदी एयरलाइंस ने बना कर दिए थे। तो बोर्डिंग पास मेरे पास दोनों हैं और यहाँ पर लैंड किया है। यहाँ पर फिर यहाँ के जो 4:45 होंगे उसमें जो है वो हमारी यहाँ से कनेक्टिंग फ़्लाइट है और फिर इजिप्ट शर्म अल शेख वो डायरेक्ट फ़्लाइट जाएगी और शर्म अल शेख के कोई 6:10 पर वहाँ पर लैंडिंग होगी। तो ये 3 किस्म के टाइम जोन्स होंगे जिसमें कि हम जो है वो ट्रैवल कर रहे होंगे। फ़्लाइट बेहतर थी मगर थोड़े थोड़े उसमें जो है वो इस किस्म के कोई सीट्स वगैरह जिस तरह से होती हैं हमारी इकोनॉमी फ़्लाइट्स उसी तरह के ही थे। तो वैसे ओवरऑल जो है वो एक्सपीरियंस अच्छा रहा, टाइमली वो हुआ है और चूँकि इंटरनेशनल फ़्लाइट थी तो 3 घंटे पहले पहुंचना होता है। तो मैं कोई 2.5 घंटे पहले पहुंची और मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये जो है वो उम्रे की सीज़न है। तो बहुत रश था, बहुत लोग जो है वो उम्रे के लिए जा रहे हैं और ज़ाहिर है कि मोस्टली सब लोगों की जो है वो सऊदी एयरलाइंस थी और इसलिए कि जद्दा के लिए जो लोग जा रहे थे वो मोस्टली उम्रे के लिए जा रहे थे, मगर रियाज़ जो लोग जा रहे हैं वो मोस्टली जा रहे हैं जो कि वहाँ काम करते हैं और या जिस तरह मेरा था कि कुछ की कनेक्टिंग फ़्लाइट्स थी। तो इस तरह से है, मगर ये है कि आप कोशिश करके जो है वो 3 घंटे जो है वो पहले एयरपोर्ट पर पहुँचें ताकि जो है वो हैसल ना हो। काफ़ी चेकिंग होती है और मैंने अपने साथ जो है फ्रॉम द सेफ साइड जो है वो आपको PCR टेस्ट कोविड का वो भी करवाना होता है और उसके साथ साथ आपको जो है वो पोलियो की IV वैक्सीनेशन जो है वो आपके पास करवानी होती है और उसका कार्ड होना चाहिए आपके पास। और डेंगू टेस्ट का भी लिखा हुआ था जो कि वीज़ा प्रोसेस था, मगर पाकिस्तान में मेरे कोई भी टेस्ट उन्होंने चेक नहीं किया। मेरा सिर्फ जो UN का इनविटेशन था वो ही चेक किया है, मगर मेरे पास तीनों चीज़ें अवेलेबल हैं। और ये जो पोलियो का आपको वैक्सीन लगती है ये कोई 4-4.5 हज़ार की वैक्सीन है और ये मैंने पोली क्लिनिक में से करवाई थी। तो किसी भी गवर्नमेंट के हॉस्पिटल से आप करवा सकते हैं। वैक्सीन आपको ख़ुद ख़रीदनी होगी, वैक्सीन ख़रीद कर वो जो है आप वैक्सीन करवाएंगे। वैक्सीन के ऊपर एक स्टिकर होता है, वो स्टिकर जो है वो निकाल के डॉक्टर जो है वो आपके पोलियो येलो कलर का कार्ड होता है उस पर आपको लगा कर देंगे। तो वो आपका एक ऑथेंटिकेटेड पोलियो कार्ड हो जाता है जिसकी वैलिडिटी 1 साल तक होती है। तो उस 1 साल में आप कहीं भी अगर इंटरनेशनल ट्रैवल पर जाते हैं तो वो ही पोलियो कार्ड आपको काम आएगा। अच्छा, दूसरा PCR टेस्ट और डेंगू टेस्ट, ये दोनों टेस्ट जो है वो मैंने G8 इस्लामाबाद डायग्नोस्टिक सेंटर से करवाए। हर एक टेस्ट की जो कॉस्ट थी वो 5000 रुपीज़ थी।
اور وہ خود آپ کو جا کر کروانی ہوتی ہے. ڈینگی کے لیے وہ آپ کا بلڈ سیمپل لیتے ہیں, اور پی سی آر آپ کو پتہ ہے کہ نیزل کے تھرو جو ہے وہ لیتے ہیں. اور پی سی آر ٹیسٹ کی جو ویلیڈیٹی ہے وہ 72 آورز پہلے آپ کو کروانی ہوتی ہے. اس لیے فار ایگزامپل مجھے آج ٹریول کرنا تھا تو میں جو ہے وہ تھرسڈے کی شام کو جو ہے وہ چلی گئی تھی اور وہاں ٹیسٹ دیا تھا, اور فرائیڈے کو شام کو میں نے وہاں سے ٹیسٹ لے لیے تھے, اور صبح پھر میں نے دوسرے دن ٹریول کیا تھا. تو آپ کو بھی ٹائم کو اس طرح سے مینیج کرنا ہوگا. اور باقی یہ میں آپ کو تھوڑا سا ایئرپورٹ دکھاتی ہوں. کافی خوبصورت ایئرپورٹ بنایا ہوا ہے, بہت اچھا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اٹس ونڈرفل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سو اٹس گوئنگ گریٹ. اور اب جو ہے وہ پہلے یہ کافی جو ہے وہ روڈ ہوتے تھے, اب محمد بن سلیمان نے ان کو کافی جو ہے وہ ٹورزم کے لیے ٹرینڈ کیا ہوا ہے, مگر ابھی بھی ان کو انگلش وغیرہ اتنی نہیں آتی ہے, اور یہ سیکھ رہے ہیں. اور ابھی بھی اتنا کوئی, ابھی ہم نے جیسے ہی یہاں لینڈ کیا تو ہمیں کوئی بھی وہ لمبی لائنوں میں کھڑا نہیں ہونا پڑا. ہمارے پاسپورٹ وغیرہ پر انہوں نے کچھ بھی وہ نہیں کیا ہے, اس لیے کہ ہمارے ٹکٹس وہاں سے ہی بنے ہوئے تھے. اور مگر ہمیں انہوں نے 10-15 منٹ بٹھا دیا, اور انہوں نے کہا کہ ایک خاتون جو ہے وہ سیکیورٹی گارڈ آئیں گی, وہ آپ کو جو ہے اوپر لاؤنج میں لے کر جائیں گی. پھر وہ آئیں, انہوں نے ہماری 2-3 ان کے دوسرے میل سیکیورٹی حضرات کھڑے تھے, ان کے سامنے ہی ہاتھ کھڑے وڑے کروا کے اور وہ پورا انہوں نے باڈی سرچ کیا ہے. اور میرے ساتھ ایک دوسری منڈی بہودین کی اماں ہیں, تو انہوں نے کہا کہ آپ میرے ساتھ رہیے گا, مجھے سپورٹ کیجیے گا. میں فرسٹ ٹائم جو ہے وہ ٹریول کر رہی ہوں, تو ان کو تو کافی وہ ہیل والے جوتے پہنے ہوئے تھے, تو وہ جوتے ووتے بھی اتروائے ان کے, اور وہ کافی باڈی سرچ لوگوں کے سامنے ہی کر کے, جس طرح ہمارے اسلام آباد میں ہوتا ہے نا کہ اندر فیمیلز کو لے جاتے ہیں, پردہ ہوتا ہے, اور پھر وہ باڈی سرچ کرتے ہیں. تو اس طرح کا کوئی بھی سین انہوں نے کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی, حالانکہ ان کے وہ رومز بنے ہوئے ہیں, مگر یہ کافی جو ہے وہ رف ٹف ٹائپ لوگ اس حساب سے جو ہے وہ ثابت ہوئے ہیں. مگر اینی ویز تو باقی ادروائز جو ہے اٹس گڈ. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ابھی کافی شاپ ہے. ابھی جو میری کنیکٹنگ فلائٹ ہے وہ 4:35 پر ہے, اور میرا یہاں پر پورا یہ بورڈ لگا ہوا ہے, اس پر لکھا ہے. تو وہ جو میں نے اپنا فلائٹ نیم, نمبر اور ڈیسٹینیشن وہ دیکھ لی ہے. تو میرا جو بوتھ ہے یہاں پر یہ 27 ہے, اور میں یہیں پر ہی وہ بیٹھی ہوئی ہوں, بالکل کافی شاپ کے ساتھ ہے. یہ میرا سامان بھی یہاں پر رکھا ہوا ہے. اور یہ میں آپ کو تھوڑا سا کوئک دکھا دیتی ہوں. یہاں پر کافی اچھا جو ہے وہ شاپنگ ایریا بھی ہے, اور کافی اچھے جو ہے وہ برانڈس ہیں. یہ دیکھیں گے ونڈرفل برانڈس, آل دا انٹرنیشنل برانڈس اچھے اچھے. تو آپ اچھی خاصی یہاں پر شاپنگ کر سکتے ہیں, میک اپ کے برانڈس. میرا بھی بڑا دل چاہ رہا ہے کہ ایک اچھا سا پرفیوم لوں, تو لیٹس سی, دیکھیں. اور کافی پینے کا بھی دل چاہ رہا ہے, تو لیٹس ہیو اے کافی, فریش ہو جاتے ہیں. اور ویسے جو ہے وہ فلائٹ میں بہت اچھا انہوں نے بریک فاسٹ کروایا تھا, مگر نہ چائے پوچھی نہ کافی پوچھی, تو کافی کی بہت ضرورت فیل ہو رہی ہے. آئیے کافی پیتے ہیں.